काउंसिल के इंतखाबात जम्मू कश्मीर में पहली बार मुनक्किद किए जा रहे हैं, वही पंचायत इंतखाबात भी जम्मू कश्मीर में जमहूरी तर्ज की हुकूमत की गैर मौजूदगी में पहली बार मुनक्किद कराए जा रहे हैं। इन इंतखाबात में बीजेपी की ज़ोरदार मुहिम सर फहरिस्त रही, वही गुपकार इलामिया के दस्तखत कुंदान की मुहिम और उनके लीडरान का ये इल्ज़ाम है कि उन्हें बाहर इंतखाबी मुहिम में जाने की इजाज़त नहीं मिली। इस तमाम सियासी सूरत हाल पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद है कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया के सीनियर रहनुमा मोहम्मद यूसुफ तारिगामी साहब। तारिगामी साहब, आपका खैर मकदम है। जिस तरह से गुपकार इलामिया के दस्तखत कुंदान लीडरान ने फैसला किया कि गुपकार की ही टिकट पे इंतखाबात में हिस्सा लेने के लिए आप मैदान में उतरेंगे और कुछ उम्मीदवार भी है, तहम आपके ही कुलगाम ए और बी की बात की जाए या दीगर अजला की बात की जाए जिन कॉन्स्टिट्यूंसीज़ में गुपकार इलामिया के दस्तखत कुंदान के जो कैंडिडेट है, उनके बावजूद भी पीडीपी एनसी के भी मैदान में उम्मीदवार है, क्या कहना चाहेंगे आप? क्या नहीं, देखिए, जहाँ तक अभी आपने फरमाया कि पहली बार डीडीसी के चुनाव हो रहे हैं, वो वजह आपने कहा, लेकिन साथ ही साथ हमें दुख है कि पहली बार जम्मू कश्मीर की असम्बली को इतनी देर तक तहलील में ही रखा गया। पहली बार जम्मू कश्मीर को दो हिस्सों में तकसीम किया गया आवाम को पूछे बिना। पहली बार जम्मू कश्मीर में चुनाव हो रहे हैं लेकिन यहाँ रियासत की सरकार नहीं है। बहरहाल तब भी मुनासिब है क्या हमने फ़ैसला ले लिया कि जैसे भी हो हमें शरीक होना चाहिए इस अमल में, जमहूरी अमल में। तो क्या उम्मीद है आपको जमहूरियत की फ़िज़ा जम्मू कश्मीर में बहाल हो पाएगी, आपकी कामयाबी उसमें होगी? नहीं, ये कहना सवाल ये नहीं है, हमारी कोशिशें हैं। जैसा कि आपने अभी पूछा भी सवाल कि हमारा ये कंसर्न रहा है कि जो अपॉर्चुनिटीज़ मिलनी चाहिए अपोजिशन को पॉलिटिकल प्रोसेस को आगे बढ़ाने के लिए, जमहूरी अमल में हिस्सेदारी डालने के लिए, ऐसा हुआ नहीं। वो मौक़े मसावी तौर पर हुक्मरान पार्टी को, अपोजिशन को मिले नहीं। क्या बीजेपी की ज़ोरदार इंतखाबी मुहिम के जिस तरह से उन्होंने ज़ोरदार इंतखाबी मुहिम किया, क्या हम कह सकते हैं कि गुपकार इलामिया के दस्तखत कुंदान लीडरान ताश के पत्तों की तरह बिखर गए कि अपने ही घरों में अब इंतखाबी मुहिम चलाने लगे? ये मुझे मालूम नहीं किन की बोलियाँ बोल रहे हैं। पहले आप ऐसा क्यों कह रहे हैं कि ज़ोरदार मुहिम है? कहाँ है ज़ोरदार मुहिम? मुतअद्दिद वुज़रा यूनियन मिनिस्टर यहाँ डाक बंगलोज़ में ठहरे हैं, सरकारी मेहमान बने हैं। मेहमान नवाजी में हमारा एक रिकॉर्ड है जम्मू कश्मीर का। कोई भी आ जाए, हमारा मुखालिफ भी आ जाए तो वज़ादारी से हम उनका इस्तकबाल भी कर लेंगे, लेकिन आप यकीन कर लीजिए जो वो हासिल करने के लिए आए वो उन्हें मिलेगा नहीं। ये हमें अपने अवाम पर पूरा यकीन है और उनकी फ़हम फरासत पर भरोसा भी है। जी सर, जिस तरह से एकजुट होकर एकता की आपने बात की थी, एकता होकर हम इन जैसे ताकतों के फिरका परस्त ताकतों के खिलाफ लड़ेंगे, लेकिन गुपकार अब जिस तरह से आपके उम्मीदवार हैं। जी, आपको मालूम होगा कि यहीं पर आपके साथ मुलाकात हुई थी जम्मू में। जी, जब हमने फारूक साहब के घर पर यहाँ मीटिंग की, टाइम कितना मिला हमें तो नोटिस भी नहीं मिला वक्त पर, हमारे साथ मुशावरत भी नहीं की गई इलेक्शन कमीशन की तरफ से। ये सब कुछ आवाम को मालूम है, आपको भी मालूम है, हमारे मीडिया जो फ्रेटर्निटी है वो भी जानकारी रखते हैं। लेकिन फिर भी हमने इस चैलेंज को कबूल किया। और अभी आपने कहा कि आपस में ही ताश के पत्तों की तरह, हमने कभी ये नहीं कहा कि एकजुट होकर हमारा बुनियादी मकसद ही ये है, बल्कि हमने पहले गुपकार डिक्लेरेशन में साफ़ तौर पर कहा कि हमारी जो जद्दोजहद है वो इस नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ है, वो इस गैर जमहूरी अमल के ख़िलाफ़ है जिसको अपनाया गया मरकज़ी सरकार की तरफ से 2019 में 5 अगस्त को, तब से लेकर आज तक। ये तो हमारे लिए हमने एक ऐसी सूरत हाल में चुनाव में हिस्सेदारी का फ़ैसला लिया जहाँ ये मैसेज हम देना चाहते थे कि जहाँ भी आप आएंगे हम चैलेंज को कबूल कर लेंगे, पीछे हटने वाले नहीं हैं। तो लाजमी तौर पर, ख़ास तौर पर क्या इस जद्दोजहद में कुछ रुकावटें तो नहीं डाली गई जिस तरह से आपके लिए? बड़ी डाली गई। आज भी अगर आप देख लेंगे
کہ ہمارے کتنے ہی لوگوں کو الائنس کے ساتھ جو تال میل رکھنے والے لوگ ہیں انہیں کمپین کرنے کا موقع نہیں دیا گیا۔ آج بھی آپ حیران ہوں گے، یہ شاید پوری دنیا کو معلوم نہیں ہے، باقی ملک کے لوگوں کو معلوم نہیں کہ جو کینڈیڈیٹس ہیں پروٹیکشن کے نام پر، اگر کسی نے شوپیان میں الیکشن لڑا تب سے لے کر آج تک وہ کہاں رکھا گیا ہے؟ سری نگر کے کسی ہوٹل میں، باہر آنے کی اجازت نہیں، رشتہ داروں سے میل ملاپ کی کوئی گنجائش نہیں۔ اور اسی کے علاوہ اگر آج بھی آپ دیکھ لیں گے پولنگ بوتھس کا 3 کلومیٹر 2 کلومیٹر دور آنا پڑتا ہے ان حالات میں، اور وجہ سیکیورٹی کے معاملات ہیں۔ ایک طرف اعلان کر رہی ہے سرکار کہ سیکیورٹی کے معاملات کو ہم نے ٹھیک کیا، پورا انوائرمنٹ میں بدلاؤ لایا، اور دوسری طرف ووٹرز کے تحفظ کا سوال نہیں بلکہ اپنی مشینری کو تحفظ دینے کا سوال ہے، وہ ان کے لیے پریارٹی ہے۔ یہ ساری مشکلات اپنی جگہ، تب بھی ہم نے لوگوں سے کہا آپ چناؤ میں حصہ دار بنیں، ان افراد کو چنیں جو آپ کے اعتماد کے اعتبار کے لائق ہوں۔ چوائس آپ کی ہے، منڈیٹ آپ کے پاس ہے، اور جو فیصلہ آپ کا ہوگا ہمیں منظور ہوگا۔ جی فرقہ پرست طاقتوں سے لڑنے کی بات بھی کی گئی تھی، اور وہ بھی ایک جٹ ہو کے۔ میرا سوال پہلا یہی تھا سر کہ جس طرح سے گپکار اعلامیہ کے دستخط کندان کا کینڈیڈیٹ ہے آپ کے کلگام میں اے یا بی میں، تاہم وہاں پہ این سی کا بھی کینڈیڈیٹ ہے، بی جے پی کا بھی، اور دیگر اعزاز میں مانتا ہوں، لیکن پھر بھی ہم نے عوام کو یہی کہا ہے کہ آپ اپنے مستقبل کو سنوارنے کے لیے اپنے ووٹ کا استعمال کر لیں، اپنی فہم و فراست کا صحیح ڈھنگ سے استعمال کر کے، اور ہر کینڈیڈیٹ کو دیکھ کر کیا وہ اعتماد اور اعتبار کے قابل ہے یا نہیں۔ اور ہماری لڑائی میں نے پہلے بھی بتایا، وقت ملا نہیں ہمیں تانا بانا ایک کرنے کا، اپنے اتحاد کو مضبوط کرنے کا، کینڈیڈیٹس کے بارے میں ٹھیک ڈھنگ سے سوچنے کا، یہ وقت بھی نہیں ملا ہماری الائنس کو۔ تو اس وجہ سے یہ کمیاں رہی ہوگی اپنی جگہ، لیکن ایک چیز آپ بھول جاتے ہیں، ہمارا رزالو کل بھی یہی تھا، جو ہم نے کھویا اس کو پانے کی لڑائی ہماری جاری رہے۔ جس طرح سے امیدواروں کی آپ نے بات کی، ایک اہم سوال چھایا رہا پورے اس انتخابی عمل میں اور اس انتخابی منشور میں کہ امیدواروں کو جانکاری نہیں ہے ڈی ڈی سی ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کاؤنسل کے انتخابات کیا ہوتے اور وہ امیدوار زمینی سطح پہ کیا کر سکتا ہے۔ آپ سے میں پوچھنا چاہوں گا ایک قانون دان ہونے کے ناطے، کیا یہ لا علمیت جو امیدواروں میں اس انتخاب کے بارے میں ہے، کیا جمہوریت پہ کوئی اثر پڑے گا جموں کشمیر میں؟ نہیں، میں ایک چیز بتاؤں گا، کچھ بھی آپ کہیں، کچھ بھی ہمارے ریزرویشنز بھی ہیں اس پروسیس کے بارے میں، کئی کمیاں ہیں جن کو دور کیا جانا چاہیے تھا، وقت ملنا چاہیے تھا، لیکن تب بھی جمہوری عمل ہی ایک ایسا سکول ہے جہاں تربیت حاصل کی جا سکتی ہے۔ جو آج کمیاں آپ کو دکھتی ہیں، ہمیں امید ہے کہ آنے والے وقت میں ان کو سدھارنے کا بھی موقع ملے۔ آخری سوال طارق حامد صاحب، پارلیمنٹ بھی وہی، جمہوری ادارے بھی وہی، سپریم کورٹ بھی وہی، آرٹیکل 370 کی منسوخی اسی پارلیمنٹ نے کیا، ابھی بھی امید ہے آپ کو قائم؟ کس طرح امید ہے قائم، کس چیز؟ یہ سوال کیونکہ یہ پارلیمنٹ بھی کبھی بدل جائے گی، یہ ہمیں یقین ہے ہمارے اپنے عوام پر۔ آج دیکھ لیجئے کسان ایجیٹیشن ہیں لاکھوں کی تعداد میں، کیا کہہ رہے ہیں سڑکوں پر، کیا ہے ان کے اندر جذبہ آج جس کا اظہار وہ کر رہے ہیں۔ تو لازمی طور پر یہی کسان ہیں جنہوں نے سرکاریں بھی بنائی، اور یہی سرکار ہیں، اگر ان کی بات کو سنا نہیں جائے گا یہ ان سرکاروں کو بدل بھی ڈالیں گے، اور ساتھ ہی ساتھ ہماری درد کو بھی یہی لوگ پہچانیں گے۔ جی کچھ امیدوار اس میں ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کاؤنسل کے انتخابات، الیکشن منشور میں وہ کہتے ہیں، الیکشن مہم میں وہ کہتے ہیں کہ آرٹیکل 370 کی واپسی ہوگی، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کو نوکریاں دیں گے، کیا جانکاری نہیں ہے ان امیدواروں کی؟ میں ایک چیز میں نے بتایا، یہ چناؤ یہ عمل میں کس نے کیا کہا، ہم نے کبھی ایسا نہیں کہا۔ میں آج بھی آپ کو ایک ذمہ دار سیاسی کارکن کی حیثیت سے کہنا چاہتا ہوں، اپنی جماعت کی طرف سے لمبی لڑائی ہے میرے بھائی، حقوق کے ساتھ کھلواڑ کیا گیا، جموں کشمیر کے عوام کے ساتھ ہماری ریاست کو تقسیم کیا گیا، ایک تاریخی حیثیت ہے ہماری ریاست کو، ہمارے کانسٹیٹیوشن جموں کشمیر کے کانسٹیٹیوشن کا خاتمہ کیا گیا، ہمارا جو فلیگ ہے، جو کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی نے جس کی توثیق کی تھی اس کو بھی ختم کیا۔ یہ کچھ ناانصافیاں تاریخی نوعیت کی ہیں جن کو بدلنا ہوگا، اور ہمیں امید ہے آج نہیں تو کل یہ لڑائی جاری رہے گی، ہم رہیں یا نہ رہیں،
लेकिन हमारे आवाम की आशाएं, तमन्नाएं और उनको पूरा करने के लिए जो जदोजहद है वो आने वाले हर लम्हे में जारी रहेगी। ये हमारा जी जी, कुछ सियासी जमातों का अब कहना है कि उनकी मरकज़ी सरकार से अपील है कि जम्मू कश्मीर में असम्बली इंतखाबात मुनक्कद कराए जाए। आपका क्या कहना है? क्या आप भी चाहते हो कि इंतखाबात हो असम्बली की? और यहाँ पे मैंने पहले भी बताया कि इंतखाबात होने चाहिए और इंतखाबात ना कराकर इन्होंने बीजेपी गवर्नमेंट ने अपनी कमी को सामने लाया, अपने जो कमज़ोरियों का ही इजहार किया, जो ऐसा नहीं होना चाहिए था। हक़ है हमारे आवाम का, जैसा कि मैंने ये भी बताया कि हमारा 3 सतह का निज़ाम है मुल्क में। पार्लियामेंट है, असम्बलियाँ हैं और फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल पर गवर्नमेंट्स हैं। आप डिस्ट्रिक्ट लेवल पर पंचायती निज़ाम कायम करना चाहते हैं, आप पार्लियामेंट के लिए भी चुनाव कराते हैं, लेकिन असम्बली का हक़ उससे आप महरूम रखना चाहते हैं जम्मू कश्मीर लद्दाख के आवाम को। कब तक? यह हमारा सवाल है। जी जी, शुक्रिया जी बात करने के लिए। ये थे हमारे साथ कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया के सीनियर रहनुमा मोहम्मद यूसुफ तारिगामी, जिन्होंने हमारे साथ बात की और उनका कहना है कि जमहूरी तर्ज की हुकूमत में लोगों का एक अहम किरदार होता है और उन्हें हक़ देना चाहिए कि वो अपनी चुनिंदा, अपनी पसंद की जो हुकूमत यहाँ पे बना ले। क्या अब जमहूरियत की फ़िज़ा इन इंतखाबात के साथ ही जम्मू कश्मीर में बहाल होगी या नहीं? ETV भारत उर्दू के लिए जम्मू से मैं मोहम्मद अशरफ।